अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। आज हम रूल्स ऑफ पैराफ्रेजिंग पढ़ेंगे। पैराफ्रेज किसे कहते हैं? पैराफ्रेज कहते हैं तशरीह करने को, किसी शेर की या किसी ऐसे टेक्स्ट की नसर की जो कि ससेंट लिखी गई हो, मुख्तसर हो, जामे हो, और उसको आपने एक्सप्लेन करना होता है, उसे मज़ीद आसान अल्फाज में उसको आपने लिखना होता है। इसको तशरीह करना कहते हैं या पैराफ्रेजिंग करना कहते हैं। तो आइए पढ़ते हैं कि पैराफ्रेजिंग के रूल्स क्या हैं। पैराफ्रेज करने से पहले हमें किन बातों का जो है वो ख्याल रखना है, और फिर उसके तहत उन रूल्स को, उन पॉइंट्स को दिमाग में बिठाने के बाद फिर हम पैराफ्रेजिंग जो है वो कर सकते हैं। तो सबसे जो पहला रूल है वो है रीड एंड री रीड द स्टैंजास अंटिल यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ ईच स्टैंजा। तो किसी भी पोएम को जब आप पढ़ते हैं तो पहली रीडिंग में शायद आपको जो है वो पूरी समझ में ना आए, तो दूसरी रीडिंग करनी पड़ती है, और 3 मरतबा तो लाजमी जो है वो पढ़ना पड़ता है। इससे भी ज़्यादा अगर ज़रूरत पड़े तो पढ़ें, क्योंकि पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको स्टैंजाज या पोएम की जो है वो मुकम्मल समझ हो। तो सबसे पहले तो आपने पढ़ना है, 2-3 मरतबा पढ़ना है, और ताकि स्टैंजा जो है वो आपको समझ में आ सके। चेक द डिफ़िकल्ट वर्ड्स इन डिक्शनरी और इन थिज़ॉरस। और अगर उस नज़म में, पोइट्री में, पोएम में या पीस ऑफ राइटिंग में अगर कोई मुश्किल अल्फाज हैं तो आप उसको जो है वो डिक्शनरी में कंसल्ट करें। डिक्शनरी में भी इवन एक लफ्ज़ के कई माने होते हैं, तो आपने तो सबसे पहले कंटेक्चुअली उस लफ्ज़ के मानी को जो है वो उसमें अज्यूम करने होते हैं कि इस लफ्ज़ के क्या मानी हो सकते हैं, कंटेक्स्ट के मुताबिक, उस पोएम के थीम, हवाले के मुताबिक। ठीक है। फिर उसके बाद ये है कि अगर जब आप अपना पैराफ्रेज करना शुरू करेंगे तशरीह, तो उसके लिए ज़रूरी है कि उस डिफ़िकल्ट वर्ड्स के सिनोनिम जो है वो आपको आते हों। सो फॉर दैट यू कैन ऑल्सो कंसल्ट दी थिज़ॉरस एज वेल। तो मुश्किल अल्फाज के लिए डिक्शनरी और थिज़ॉरस आपके पास मौजूद होना ज़रूरी है। तीसरा जो पॉइंट है वो है कि टेक नोट्स एंड राइट डाउन द मेन पॉइंट्स और कंसेप्ट्स। जब आपने स्टैंजा पढ़ लिए, पोएम एक पढ़ ली, समझ में आ गई, फिर उसके जो मेन जो आइडिया है किसी भी स्टैंजा का, वो आपने जो है वो पॉइंट की सूरत में आपने लिखना है, ताकि उसको फिर आप बाद में जब तशरीह करने लगें तो उन पॉइंट्स को आप मज़ीद एलेबोरेट कर सकें। ठीक है। तो मेन पॉइंट्स और जो कंसेप्ट्स हैं वो आपने लिखने हैं, चाहे अलहदा से लिखें नोट बुक पे या उस टेक्स्ट बुक पे आप उसके जो है वो पॉइंट्स लिखें। नाउ द फोर्थ पॉइंट कम्स व्हेन राइट अ न्यू वर्जन यूजिंग योर ओन वर्ड्स। अवॉइड कॉपिंग द एग्जैक्ट वर्ड्स एंड फ्रेजेस। अब जब आप अपना तशरीह करने के लिए जब आप बैठेंगे, तशरीह करने लगेंगे, तो वो जो तशरीह है उसमें खालिस्तन आपके अपने अल्फाज होने चाहिए, यानी पोएम से जो है वो आपने वर्ड्स बोरो नहीं करने हैं। ठीक है। कोशिश करनी है कि आपने उसको अपने अल्फाज में उसको लिखें, उसको बयान करें, और जितने सादा अल्फाज में हो सकता है आप उसको लिखें। और आपने जो है एग्जैक्ट टेक्स्ट के जो फ्रेजेस हैं, वर्ड्स हैं, उनको कॉपी नहीं करना। बिलफर्ज अगर ज़रूरत पेश आ जाती है उन एग्जैक्ट वर्ड्स को, फ्रेजेस को जो है मेंशन करने की, तो फिर आपने उन वर्ड्स या फ्रेजेस को इन्वर्टेड कॉमास में मेंशन करना है, यानी अपने एक्सप्लेनेशन के दौरान, तशरीह के दौरान आपने उनको जो है इन्वर्टेड कॉमास में इंडिकेट करना है। इफ़ यू वांट टू यूज़ द एग्जैक्ट वर्ड्स और फ्रेजेस ऑफ द पोएम, then indicate them in the inverted comma. Fifth point is use the same point of view of the author. You need to present the ideas in the same order but with the use of your own structure. ऑथर ने जो नज़रिया या जो सोच, जो कंसेप्ट उसने स्टेंजा में या पोएम में जो है वो दिए होते हैं, आपने उससे डाइग्रेस नहीं करना, यानी आपने एग्जैक्टली जो पोइट कह रहा है उसी को आपने तशरीह करनी है। आपने अलग से कोई बात या अलग से कोई आइडिया जो है उसमें नहीं डालना अपने एक्सप्लेनेशन में, और बिल्कुल इसी ऑर्डर के साथ जो है आपने बयान करना है, यानी एक स्टैंजा में
اگر پہلا ورس جو پہلا سینٹنس ہے وہ کچھ بیان کر رہا ہے تو آپ نے اسی طرح چلنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ اسٹینزا کے لاسٹ لائن سے جو ہے وہ ایکسپلینیشن کرنا شروع کر دیں. نو, یو ہیو ٹو ایکسپلین ان دا سیم آرڈر ایز دا پوئٹ ہیز ڈن, اور اپنے الفاظ میں, اپنے اون اسٹرکچر میں. ٹھیک ہے. The sixth point is, do not write your text line by line. Extend the lines and stanzas by using full sentences to explain poet's thoughts. آپ نے جو ہے ایسا نہیں ہو کہ ایکسپلینیشن بھی آپ جو ہے وہ پوئم کی طرز پہ کر رہے ہوں, ایک ایک لائن جو ہے بالکل ناپ تول کے آپ اسی طرح جو ہے وہ ایکسپلینیشن کر رہے ہو. نہیں, بلکہ آپ نے ایکسٹینڈڈ سینٹنسز لکھنے ہیں, آپ نے تفصیلی جملے لکھنے ہیں جس طرح کے کوئی ایسے یا کوئی پیراگراف جو ہے وہ لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور پوئٹ کے تھاٹس کو جو ہے آپ نے ایگزیکٹلی پورٹرے کرنا ہے اپنے ایکسپلینیشن میں, تشریح میں. ایسا نہ ہو کہ آپ کوئی اور جو ہے ہوائی باتیں اس میں وہ کرنا, لکھنا شروع کر دیں. نہیں, بالکل بھی نہیں. آپ نے پوئٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بالکل بھی ڈائگریس نہیں کرنا. The seventh point is, if there is a first person that is I in the poem, it is advisable to treat it as a third person, that is he, she or poet. اب اکثر پوئمز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پوئٹ ہے وہ اس میں فرسٹ پرسن بھی استعمال کرتا ہے, یعنی اپنے ویوز, اپنے تجربات جو ہے یا اپنے خیالات جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتا ہے. تو جب ہم ایکسپلینیشن کرنے لگیں گے تو ہم تھرڈ پرسن جو ہے وہ یوز کریں گے بجائے آئی کے. یعنی دا پوئٹ سیز دیٹ, ہی سیز دیٹ, ہی ایکسپریسز دیٹ, ہی اسرٹس دیٹ. ٹھیک ہے. ہی ایمفسائزز دیٹ. تو آپ نے تھرڈ پرسن میں جو ہے اس کو کنورٹ کرنا ہے آئی کو. سو دیز آر سم رولز آف پیرافریزنگ. ابھی ہم آتے ہیں آپ کے پوئم کی طرف, دا سام آف لائف. اس کے کچھ اسٹینزاز جو امپورٹنٹ اسٹینزاز ہیں اس کو میں نے ایکسپلین کیا ہوا ہے. سو لیٹ اس ریڈ اینڈ انڈرسٹینڈ ہاؤ اے پیرافریزنگ کین بی ڈن. جیسے کہ پہلا اسٹینزا ہے کہ ٹیل می ناٹ ان مونفل نمبرز, لائف از بٹ این ایمٹی ڈریم, فار دا سول از ڈیڈ دیٹ سلمبرز, اینڈ دا تھنگز آر ناٹ وٹ دے سیم. سب سے پہلے جب آپ ایکسپلینیشن کریں گے کسی بھی اسٹینزا کی, خاص طور پہ ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے, تو آپ نے سب سے پہلے تو اس کا حوالہ دینا ہے, ریفرنس. ریفرنس کہتے ہیں حوالے کو, یعنی یہ کس پوئم سے لیا گیا ہے اور کس نے لکھا ہے اسے. اور اس کے جو ہے وہ 2 مارکس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اٹ ہیز گاٹ 2 مارکس. ایک مارک جو ہے وہ پوئم کو واضح کرنے کی کہ کون سا پوئم ہے, اور دوسرا نمبر پوئٹ کا جو نام ہے. اگر فرض کریں آپ کو پوئٹ کا نام یاد نہیں رہتا, پوئم یاد رہتی, تو آپ کو اس کے 1 مارک ملیں گے اونلی, اور اگر دونوں آپ کو یاد ہیں تو فل 2 مارکس ول بی گیون ٹو یو. کنٹیکسٹ. ٹھیک ہے. کنٹیکسٹ کہتے ہیں حوالے کو, یعنی اس کا جو تھیم ہے, جو پوئم کا تھیم ہے وہ کیا ہے, مرکزی خیال جو ہے وہ کیا ہے. تو پوئم کا مرکزی خیال اگر آپ کو یاد ہو, میں نے آپ کو سمجھایا تھا کہ in this poem the poet says that life is not useless as some people think. He rather emphasizes that life is most important and one should struggle in life to reach the highest zenith. In doing so, he paves the path for those who will follow his footprints and will achieve the success and prosperity. آپ نے کنٹیکسٹ کو جو ہے وہ مختصراً لکھنا ہے, ایکسپلینیشن سے تھوڑا کم آپ لکھیں, کیونکہ اٹ ہیز گاٹ اونلی 1 مارک. ٹھیک ہے. صرف 1 نمبر ہوتا ہے کنٹیکسٹ کا, تو آپ نے اس پہ جو ہے وہ زیادہ ٹائم بھی ضائع نہیں کرنا ہے, نہ ہی اپنا اسپیس جو ہے وہ کویشچن پیپر کا جو ہے آنسر شیٹ کا آپ نے ضائع کرنا ہے, کیونکہ آپ جتنا بھی بڑا لکھیں گے مارک آپ کو 1 ہی ملے گا. اگر آپ 10 لائن کی کنٹیکسٹ لکھیں گے تو بھی 1 نمبر ملے گا میکسیمم, اور اگر آپ 3-4 لائنوں میں بھی جو ہے وہ ایگزیکٹ مرکزی خیال بیان کریں گے تو بھی آپ کو 1 نمبر مل جائے گا. تو یہ جو ہے کنٹیکسٹ, اس کنٹیکسٹ میں سمپلی جو ہے سارے پوئم کا جو ہے وہ نچوڑ ہے. یعنی پوئٹ جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے, اور نہ ہی ہمیں زندگی کو
यूजलेस और पर्पजलेस समझना चाहिए, बल्कि ज़िंदगी जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और अल्लाह ताला की देन है, एक कीमती तोहफा है कि जिसे हम अपने मेहनत, स्ट्रगल और अपने जज्बे से हम इसे खूबसूरत बना सकते हैं और दूसरों के लिए भी हम करामत बन सकते हैं अगर हम इस लाइफ में स्ट्रगल करेंगे और एक पर्पसफुल लाइफ गुजारेंगे, तो ये आने वाले लोगों के लिए भी मशल्लेरा साबित होगी और उनके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो इसकी एक्सप्लेनेशन हम पढ़ते हैं, जैसे कि पोइट कहता है कि टेल मी नॉट इन मोलफुल नंबर्स लाइफ इज़ बट एन एम्प्टी ड्रीम, यानी उस सामिस्ट की तरफ वो इशारा कर रहा है, बल्कि सामिस्ट से मुखातिब है। सामिस्ट वो होता है जो कि मजहबी सॉन्ग्स जो है वो लिखता है, साम्स जो लिखता है, तो उसी से मुखातिब है कि आप इस तरह ना कहें कि ज़िंदगी जो है एक बेमानी सी कोई चीज़ है, यानी एक ऐसा ख्वाब है जिसका कोई जो है वो मानी ही नहीं है, बल्कि जो ऐसा सोचता है असल में उसका जो रूह है या ज़मीर है वो एक तरीके से सोया हुआ है, ठीक है, यानी वो मुर्दा है जो लोग इस तरह सोचते हैं कि ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, ठीक है। So in the first stanza, the poet addresses the psalmist that his notion of life as an empty dream. अब देखें यहाँ पे हमने पोएम की जो है एग्जैक्ट वर्ड्स को यहाँ पे कॉपी किया है, मगर इन्वर्टेड कॉमास में इसको इंडिकेट भी किया है, ठीक है। Is not a realistic approach. Poet says that life is not useless or aimless. ठीक है कि जिंदगी जो है वो कोई नाकारा या aimless नहीं है. He rather emphasizes that the souls of such people are dead who think that life has no purpose. ऐसे लोगों की जो है वो दिल मुर्दा होते हैं जो कि सोचते हैं कि जिंदगी का कोई मकसद नहीं है. He says that the people who think of the world in such a way are making a mistake. तो इस तरह के लोग जो इस तरह सोच रखते हैं वो एक बहुत बड़ी गलती कर रहे होते हैं, क्योंकि जिंदगी जो है वो बहुत खूबसूरत है और एक चैलेंज का नाम है. ठीक है, जिंदगी में हम जो है वो चैलेंजेस का सामना करते हैं और चैलेंजेस में सुरखरू होने के बाद फिर जो है यही लाइफ जो है वो हमारे लिए भी गुल गुलजार हो जाती है और इवन दूसरों के लिए भी हम आसानियां बांटते हैं. स्टैंजा नंबर 2, लाइफ इज रियल, लाइफ इज अर्नेस्ट. अर्नेस्ट कहते हैं इंपॉर्टेंट को, बहुत ही कोई संजीदा कोई बात हो. एंड द ग्रेव इज नॉट इट्स गोल, यानी जो कब्र है वो जिंदगी का महासिल नहीं है. ठीक है, डस्ट दाउ आर टू डस्ट रिटर्नेस, जिस तरह क्रिश्चियंस बिलीव करते हैं और उनके बाइबल में ये चीज़ लिखी है, और वैसे भी जो मुस्लिम्स हैं वो भी इस चीज़ पे यकीन करते हैं कि इंसान जो है मट्टी से बना है और मट्टी में ही उसने दफन हो जाना है. तो क्रिश्चियंस भी कुछ इसी तरह के उनके ख्यालात होते हैं. वाज नॉट स्पोकन ऑफ द सोल, मगर पोएट कहता है कि ये जो बात है ये जिस्म के लिए तो ठीक है, इंसान का जिस्म जो है उसने वापस मट्टी में जाके मिल के फना हो जाना है, मगर जो उसकी रूह है, जो सोल है उसका, वो कभी फना नहीं होगा, वो हमेशा बाकी रहेगा. तो ये जो कब्र है, जो ग्रेव है, वो बॉडी का डेस्टिनेशन, बॉडी की डेस्टिनेशन तो हो सकती है जिस्म की, मगर रूह की नहीं हो सकती. एक्सप्लेनेशन की तरफ आते हैं और उस पर आप गौर करें कि किस तरह से एक्सप्लेन किया गया है कितने सेंटेंसेस में, क्योंकि एक्सप्लेनेशन की जो है मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स 3 मार्क्स होते हैं. ठीक है, तो आपने जो है कंटेक्स्ट की निस्बत इसको थोड़ा सा डिटेल में लिखना होता है, बट नॉट टू मच. ठीक है, बिकॉज इट हैज़ गॉट ओनली 3 मार्क्स. ऐसा ना हो कि आप एक्सप्लेनेशन पे जो है वो सफ़े के सफ़े भरना शुरू कर दें. आपने एग्जैक्टली जो वर्सेस हैं, जो शेर हैं स्टैंजा के, उसको जो है सिंपली आपने एक्सटेंड करना है, उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है, एंड नॉट मोर देन दैट. सो इन दिस क्वार्ट्रेन, क्वार्ट्रेन जो है वो 4 मिसरों की या 4 शेरों के, उसको कता को कहते हैं या स्टैंजा को कहते हैं. The poet stresses the idea that life is real. अब यहाँ पे फिर हमने जो एग्जैक्ट जो अल्फाज हैं उसको इन्वर्टेड कॉमास में हमने इंडिकेट किए हैं. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, its ultimate end is not death because the soul lives forever. It is only body which vanishes with death. Here the poet refers to religious teachings which say that humans have arisen
from dust and they will finally return to the dust again. ٹھیک ہے, وہی بات جو میں نے آپ کو سمجھائی کہ مٹی سے ہی ہم پیدا ہوئے ہیں اور مٹی کی طرف ہی ہم نے واپس لوٹ کے جانا ہے. He admits that fact but argues that death may perish the physical body but the soul never dies. ٹھیک ہے, تو پوئٹ یہ بات مانتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ بالکل باڈی جو ہے اس نے موت کے ساتھ ختم ہو جانی ہے, پیرش ہو جانی ہے, مگر سول جو ہے وہ زندہ رہتا ہے ہمیشہ, وہ کبھی نہیں مرتا. ٹھیک ہے, تو ہم نے اپنے سول کو جو ہے وہ مطمئن کرنا ہے اس لائف میں, اس زندگی میں, کہ ہماری ایگو, ہماری جو سول ہے وہ اگر ہم مطمئن اس کو کریں گے تو ہم خوش بھی ہوں گے اور موت سے ہم ڈریں گے بھی نہیں. موت جو ہے وہ ہمارا انجام نہیں ہوگا, بلکہ ہم موت کے بعد بھی جو ہے وہ زندہ رہیں گے, یعنی ہمارا نام باقی رہے گا, ہمارے کارنامے زندہ رہیں گے, باقی رہیں گے, اور لوگ جو ہے ہمارے نقش قدم پہ چل کے کامیابیاں حاصل کریں گے. The stanza number 4 is, Art is long and time is fleeting, and our hearts, though stout and brave, still like muffled drums are beating funeral marches to the grave. Art is long سے مراد یہاں پہ آرٹ کہتے ہیں فن کو. تو دنیا میں آپ جانتے ہیں کہ کئی اقسام کے جو ہے وہ فنون ہیں, لوگ کئی قسم کے جو ہے وہ فن جو ہے, یا مطلب ہر شخص, ہر انسان جو ہے اپنے فن میں جو ہے وہ ماہر ہوتا ہے, اور اس فن میں جو ہے وہ ساری زندگی جو ہے وہ لگا دیتا ہے, اس کے باوجود بھی اس کو سیکھ نہیں پاتا, یعنی مکمل نہیں کر پاتا. ٹھیک ہے, ہی ریمینز دا اسٹوڈنٹ. تو زندگی بھی اسی طرح ہے, زندگی بھی بہت وسیع ہے, کام کرنے کے لیے بہت کچھ ہے. ٹھیک ہے, مگر ہمارے پاس وقت تھوڑا ہے, یعنی ہماری لائف جو ہے وہ بہت چھوٹی ہے اور زندگی جو ہے وہ بہت وسیع ہے. زندگی میں بہت بے تحاشا کام ہے کرنے کے. اینڈ آر ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو, ہمارے دل جو ہیں مضبوط ہیں, یعنی ہم جوان ہیں دکھنے میں, ہم اسٹرانگ ہیں, مگر پھر بھی جو ہمارا دل ہے وہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈرم کی طرح اس کی آواز بھی جو ہے وہ پھیکی پڑنے لگتی ہے, مدھم ہونے لگتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ جو اس کا دھڑکنا ہوتا ہے یہ اصل میں ایسا ہے جس طرح کہ ایک فوجی جو ہے وہ مارچ کر رہا ہوتا ہے. تو ہمارا بھی جو دل جو دھڑک رہا ہے وہ ایک طریقے سے ڈرمز کی طرح ہے, جو کہ ایک جنازے کے ساتھ جا رہا ہوتا ہے, اور اس جنازے کو, اس ڈیڈ باڈی کو دفنانے کے لیے. تو یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم انسان جو ہے وہ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ ہم اپنے موت کے قریب جا رہے ہیں. ہم چاہے جتنے بھی تندرست ہوں, ہم چاہے جتنے بھی جو ہے وہ اسٹرانگ ہوں, ہم نے آخر جو ہے مرنا ہے, ہمارے پاس ٹائم کم ہے, تو ہم نے اس ٹائم کو یوٹیلائز کرنا ہے. In this stanza, the poet alerts the reader that we have very less time in this world because time is moving with high pace. High pace means بہت تیز رفتاری کے ساتھ. Though we look healthy and strong, but we become weaker with the passage of time. Here the poet compares the beating of heart with the drums of a funeral march. ٹھیک ہے, یعنی دل کے دھڑکنے کو اس نے پوئٹ نے فیونرل مارچ کے ساتھ, جنازے کے ساتھ جو لوگ جا رہے ہوتے ہیں ان کی جو پاؤں کی جو ہے وہ ہے آواز, اس کو جو ہے وہ دل کے دھڑکن کے ساتھ جو ہے وہ کمپیئر کیا ہے کہ ہم بھی جو ہے گریو کی طرف ہی جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہر گزرتے لمحے کے ساتھ. In fact, he wants to say that we are marching towards our final destination with every passing movement. ٹھیک ہے. Come to the fifth stanza, that is, in the world's broad field of battle, in the bivouac of life. bivouac کہتے ہیں ٹیمپرری کیمپ کو. ٹھیک ہے, ٹیمپرری اماجگاہ کو, کیمپ کو. Be not like dumb driven cattle, be a hero in the strife. تو رائٹر جو ہے اس زندگی کو, اس لائف کو جو ہے وہ بیٹل سے تشبیہ دے رہا ہے, بیٹل فیلڈ سے جو ہے وہ تشبیہ دے رہا ہے, یعنی لڑائی کے میدان سے. اور زندگی میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہر شخص جو ہے وہ حرکت میں ہے, موو کر رہا ہے سروائیول کے لیے, اور کرنا بھی چاہیے. اگر ہم مایوس ہو کے بیٹھ جائیں گے تو ہمارا خاتمہ بھی جو ہے وہ اتنی ہی جلدی ہوگا. ٹھیک ہے,
تو اس لائف میں، اس عارضی زندگی میں، ان دا بیویک آف لائف، یعنی اس عارضی زندگی میں جس طرح بیویک ہوتا ہے، ایک عارضی ٹھکانہ ہوتا ہے، کیمپ ہوتا ہے، یہ لائف بھی اسی طرح ہے. تو اس عارضی زندگی میں، اس تھوڑے دنوں میں بھی ہم نے جو ہے وہ ہمت سے کام لینا ہے اور نام پیدا کرنا ہے، اپنے آپ کو جو ہے وہ فائدہ پہنچانا ہے اور اپنے آنے والے نسلوں کو بھی ہم نے فائدہ پہنچانا ہے. تو اس کے لیے ہم نے سٹرگل کرنی ہے. ہمیں جو ہے ریوڑ کی طرح، بھیڑ بکریوں کی طرح نہیں ہونا چاہیے جسے چرواہا جس طرف ہانک کے لے جائے وہ اس طرف روانہ ہو جائے. نہیں، بلکہ ہمیں ایک ہیرو کی طرح، ہیرو چونکہ لڑتا ہے، سٹرگل کرتا ہے، لڑائی کرتا ہے اور پھر سرخرو ہوتا ہے آخر میں، تو ہمیں جو ہے ایک سولجر کی طرح ہونا چاہیے جو کہ میدان جنگ میں فتح کے لیے وہ اپنی جان لڑا دیتا ہے. ہمیں بھیڑ بکریوں کی طرح بالکل لائف نہیں گزارنی چاہیے. تو ایکسپلینیشن میں ہم لکھتے ہیں کہ ان دس اسٹینزا the poet compares the world with a battlefield where every person must be engaged in struggle like a soldier. He considers life as a temporary abode where we rest for a while. Abode کہتے ہیں ٹھکانے کو، ریزیڈنس کو. He further says that we should not act passively in this battlefield of life like cattle which is driven easily wherever its master wants. ٹھیک ہے؟ تو ہمیں لائف میں جو ہے وہ پیسیولی ہم نے ایکٹ نہیں کرنا بلکہ ایکٹیولی جو ہے ہم نے حصہ لینا ہے اس زندگی میں. ٹھیک ہے؟ ہمیں بھیڑ بکریوں کی طرح لائف نہیں گزارنی چاہیے. rather he says we should be like a hero or a soldier who finds his way out in every ordeal and stands victorious in the end. ٹھیک ہے؟ اور ہیرو جو ہے وہ ہر طرح کی مشکل حالات سے اپنے آپ کو جو ہے وہ باہر نکالتا ہے اور سرخرو ہوتا ہے، فاتح ہوتا ہے. تو ہمیں بھی جو ہے وہ ایک سولجر کے نقش قدم پہ ہمیں چلنا ہے. اسٹینزا نمبر 7. Lives of great men all remind us we can make our lives sublime and departing leave behind us footprints on the sands of time. تو پوئٹ یہاں پہ کہتا ہے کہ جو ماضی میں بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، جب ہم ان کی سوانح عمری پڑھتے ہیں یا ان کی تاریخ پڑھتے ہیں، ان کے لائف کو پڑھتے ہیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے بڑے لوگ تھے اور انہوں نے اس مقام کو کیسے حاصل کیا. ظاہر ہے سٹرگل اور سخت محنت اور جد و جہد سے انہوں نے حاصل کیا. تو اسی طرح ان کو دیکھتے ہوئے، ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہم بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ سبلائم بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ سبلائم کہتے ہیں قابل قدر. ٹھیک ہے؟ اونچا، عالی شان، عالی مقام. اینڈ ڈپارٹنگ لیو بیہائنڈ اس فٹ پرنٹس آن دا سینڈز آف ٹائم. جب ہم ان کے نقش قدم پہ چلیں گے تو ظاہر ہے ہم بھی کامیاب ہوں گے، ہم بھی جو ہے شہرت کی اور نیک نامی کی اونچائیوں کو جو ہے ہم چھو لیں گے. پھر اس کے بعد ہم جس راستے پہ چلے تھے، ہمارے جو فٹ پرنٹس تھے، ہمارے جو پاؤں کے نشانات ہیں، انہیں پھر ہمارے بعد آنے والے لوگ جو ہے فالو کریں گے اور وہ بھی جو ہے اس سے مستفید ہوں گے. وہ بھی اپنی زندگی سنوار سکیں گے اگر ہم محنت کریں گے، ہم سٹرگل کریں گے. تو وہ پھر ہمیں مثال کے طور پہ ایز اے مثال، ایز این ایگزامپل جو ہے وہ ہمیں پھر فالو کریں گے. So in these lines the poet guides us to look into the lives of great and successful people who struggled and achieved greatness. ٹھیک ہے؟ کہ جنہوں نے کامیابی اور بڑائی حاصل کی اپنی زندگی میں، ان کی زندگی کو ہمیں پڑھنا چاہیے کہ انہوں نے کیسے کس طرح سے سٹرگل کی. By following their footsteps, he says, we can also become successful and victorious and in return can pave the path for those who will come after us. تو جب ہم ان کو فالو کریں گے، ان بڑے بڑے لوگوں کو، ان کے نقش قدم پہ چلیں گے، تو ہم بھی ایک طریقے سے راستہ ہموار کر رہے ہوں گے اپنے بعد آنے والے لوگوں کے لیے. پیو دا پاتھ یعنی راستہ ہموار کر رہے ہوں گے. Though he mentions that those footprints will be imprinted on the sands of time which may wash away, but still those traces can guide and lead the people who seek greatness. تو یہاں پہ رائٹر نے فٹ پرنٹس آن دا سینڈز آف ٹائم کو بھی جان بوجھ کے جو ہے وہ استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے؟ یعنی وقت کی ریت پہ. ماضی جو ہے، ہسٹری جو ہے، وہ شاید
डेकेड्स बाद या सेंचुरी बाद या कई सेंचुरी बाद शायद वो उसका जो है वो असर ख़त्म भी हो जाए, लोग भूल भी जाएं, हो सकता है। मगर जो उसके मतलब ये है कि अनकरीब वक्त में, यानी जो उसके पीछे आने वाले लोग हैं वो ज़रूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे, ठीक है। यानी जो फुट प्रिंट्स हैं वो इतनी जल्दी भी नहीं मिटेंगे। हो सकता है वक्त, टाइम जो है वो वक्त के साथ उस फुट प्रिंट्स को जो है वो वॉश कर दें, साफ कर दें, मगर स्टिल उसके ट्रेसेस जो है वो फिर भी बाकी रहेंगे। जो लोग कामयाबी की तरफ जाना चाहेंगे वो उन ट्रेसेस को बारहा पा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर जो पोएट है उसके कहने का मकसद यही है कि चलना लाजमी है, स्ट्रगल करना, मेहनत करना लाजमी है, ठीक है। जो फुट प्रिंट्स हैं दैट इज़ द मैटर ऑफ टाइम, वो हमारे हाथ में नहीं है। हमारा जो मकसद है, हमारा जो एम है वो ये होना चाहिए कि हम आगे बढ़ते जाएं और पीछे आने वाले लोगों के लिए एक रास्ता हमवार करते जाएं। एंड द लास्ट स्टैंजा इज, let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labor and to wait. लास्ट स्टैंजा में जो है वो पोएट एक तरीके से नसीहत कर रहा है, तलकीन कर रहा है। सब कुछ बताने के बाद पिछले स्टैंजाज में तमाम अपनी जो आर्गूमेंट्स, कंसेप्ट्स वो देने के बाद फिर लास्ट में कंक्लूजन की तरफ आता है और नसीहत करता है कि लेट अस, अभी हमें क्या करना है, हमें उठना है और हमने काम करना है, हमने स्ट्रगल करनी है विद हार्ट फॉर एनी फेट, यानी उस काम का चाहे जो भी रिजल्ट हो, हमें बहरहाल काम करना है, ठीक है। रिजल्ट को अल्लाह पे हमने छोड़ना है, किस्मत पे हमने छोड़ना है, मगर जो मेहनत है, स्ट्रगल है, उसका दामन हमने कभी नहीं छोड़ना, ठीक है। हमने हिम्मत कभी नहीं हारना। स्टिल अचीविंग, स्टिल परसुइंग, लर्न टू लेबर एंड टू वेट। और यहाँ पे पोएट ये भी बता रहा है कि ऐसा भी नहीं है कि चंद एक कामयाबियों के बाद जो है वो आप जो है वो मुतमईन हो जाएं और आप कहें कि बस मैं जो हूँ, मैं बस परफेक्ट हूँ और मैंने सब कुछ पा लिया है। नो, दैट शुड नॉट बी द थिंकिंग, ठीक है। इस तरह की सोच बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। स्टिल अचीविंग, स्टिल परसुइंग का मतलब यही है कि स्टिल अचीविंग यानी आप अचीव भी करते जाएंगे लाइफ में, आप अचीव भी करेंगे और आगे भी बढ़ते जाएंगे। परसू यानी पीछा करना, ठीक है, सीख करना, तलाश करना। तो ये जो अमल है ये जारी उसारी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस कुछ अचीवमेंट्स के बाद आप जो है वो आराम से बैठ जाए, बल्कि ये स्ट्रगल आपकी कंटिन्यू रहनी चाहिए और आखिरकार आप शायद इतनी बड़ी चीज अचीव कर लें जिसका आपने कभी सोचा भी ना हो, या जो आपने कभी जहन में टारगेट कभी बनाया हो, वो बड़ी चीज आप अचीव कर सकते हैं। इन छोटी छोटी कामयाबियों पे आपने रुकना नहीं है। एंड लर्न टू लेबर एंड टू वेट, यानी मेहनत करना सीखना है आपने, ठीक है। जो जिंदगी का असल मकसद है वो है हरकत, वो है मेहनत, स्ट्रगल, ये आपने जो है वो अचीव करना है। और साथ ही साथ में आप में पेशेंस की क्वालिटी भी होनी चाहिए, यानी आप में सब्र का मादा भी होना चाहिए। फर्ज करें आप मेहनत करते हैं और आप फेल हो जाते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि आप जो है वो बैठ जाएं थक हार के और हिम्मत हार के, नहीं, बल्कि आपने उठना है, आपने आगे मजीद मेहनत करनी है और सब्र करना है और पेशेंस से काम लेना है, क्योंकि सब्र का फल जो है वो हमेशा मीठा होता है और आप कभी भी जो है वो मायूस नहीं होंगे जिंदगी में अगर आप अपनी स्ट्रगल जो है वो जारी रखते हैं। Let us read the explanation. In these lines, the poet encourages us to gird up our loins. This is an idiom, ठीक है, यानी अपने कमर को जो है हमने कस के बांधना है मेहनत के लिए। And be active to live as a courageous and meaningful life, ठीक है। एक भरपूर मानी से भरपूर जिंदगी हमने, मानी खेज जिंदगी हमने गुजारनी है। He says that we should not worry as to what will happen as far as we are struggling, ठीक है। जब तक हम मेहनत कर रहे हैं हमें किसी चीज़ की फिक्र नहीं होनी चाहिए कि हम फेल होंगे या हम कब कामयाब होंगे। हमें स्ट्रगल जो है वो करना है, कामयाबी हमें ऑटोमेटिकली मिलेगी। मोर ओवर
We should not stop being contented with trivial achievements. ٹھیک ہے, trivial کہتے ہیں معمولی, ٹھیک ہے, کم حیثیت کی. But rather continue the process of seeking and moving forward in life. ٹھیک ہے. We have to learn to toil. Toil بھی جو ہے وہ سخت محنت کو, مشقت کو کہتے ہیں. And work hard. And to learn to wait patiently at the same time. ٹھیک ہے. یعنی ہم نے محنت بھی کرنی ہے, اسٹرگل بھی کرنی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ صبر بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. ہمیں اپنی ناکامیوں پہ مایوس نہیں ہونا. ٹھیک ہے. اسٹرگل کا جو پروسیس ہے وہ جاری رکھنا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے صبر بھی کرنا ہے, تو انشاءاللہ کامیابیاں جو ہیں وہ ہمارے قدم چومیں گے. So that was boys the rules of how to paraphrase a stanza or a poem. ان میں سے کچھ سٹینزاز جو ہے جو امپورٹنٹ میری نظر میں تھے وہ میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ اس کی ایکسپلینیشن کر کے کی. اینڈ دا ریسٹ یو ول ڈو یور سیلفس. تھینک یو.